करते हैं एक प्लेट 3 months for that very much. एक चैनल पे मैं पूछना चाहूंगा, आपकी नकल उतारते हैं, एक कॉम्प्लीमेंट, किसी की नकल उतारी जाए तो एक कॉम्प्लीमेंट भी होता है उसको कि यार यू आर रिकग्नाइज्ड दैट आपको बाज दफा उस पर बातें ऐसी होती हैं जो आपको बहुत पसंद करता हूं, मुझे वो नागवार गुजरती है। आपकी क्या रिएक्शन होती है इन बातों? भाई नकल उतारा यार, तो जो मेरी मुझसे वो बहुत अच्छी नकल उतारता है। हाँ, मगर उसके स्क्रिप्ट पे मुझे कई दफ़ा एतराज़ रहा कि अगर आप मेरी नकल उतार रहे हैं तो आप मेरे बारे में बात करें, मेरे घर वालों, मेरे बच्चों का जिक्र करने का उसमें आपको हक नहीं है। मैं 31 मरतबा उसमें आ चुका हूँ, खतरनाक में। अच्छा। हर दफ़ा मुझे बुला लेते हैं। और एक मरतबा अताउल्लाह कासमी साहब बैठे हुए थे, वो चाय पी रहे हैं और जैसे मैं भीख मांग रहा हूँ, मुझे भी चाय दे दो, मुझे बुलाया और चाय। अच्छा, ये इस तरह भी इस तरह भी तो मुझे अच्छा नहीं लगा। मैंने कहा कि मैं उनके वालिद को जानता हूँ, आफ्ताब साहब के। इकबाल साहब बहुत अच्छे शायर हैं, बहुत ही अच्छे शायर हैं, मगर एक दो मरतबा मैंने कहा था कि आप खुद मजाक कर लें, मगर वो 4 बच्चे जो हैं उन पे भी मुझे एतराज़ नहीं है। अगर लोग थोड़ी देर हंस रहे हैं तो ठीक है, मगर एक तहजीब होना चाहिए प्रोग्राम की। नाज़रीन, मुझे फिर इशारा, मेरे जो मेहमान हैं, आप ना सिर्फ कॉलम नवीस, आप स्क्रिप्ट लिखते रहें, आप ड्रामे लिखते रहें, आप एक्टर हैं। आपके जो स्टेज प्लेज हैं वो उतरते नहीं हैं, चाहे वो 14 अगस्त हो, पौने 14 अगस्त हो, 14.25 अगस्त हो। जो टेलीविजन पे आपने ड्रामे लिखे हैं वो सुपर हिट हुए। आपका ख़ानदान भी बहुत मशहूर है और सब अदीब हैं और सबका नाम इस पाकिस्तान की तारीख में बिल्कुल लिशक रहा है, जिसे कहते हैं। मैं मशकूर हूँ भाई कि आप तशरीफ़ लाए हैं। सवाल ये है भाई कि मोइन अख्तर के वफात के बाद आप ये क्या खा रहे हैं? आप ये क्या नुम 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 आप क्यों करते रहते हैं? आपको किसी ने ये नहीं सिखाया कि पहले हाल अहवाल पूछते? नहीं, आप बीमार थे भाई, आपकी तबीयत ठीक थी। मैं 2-3 महीने पहले आपको कराची मिला था, बिल्कुल ठीक ठाक थे, तो हाल अहवाल क्या पूछूं? एक्सीडेंट हो गया था। एक्सीडेंट हो गया? रक्षा बजा। अच्छा, किस उसमें आप बैठे थे? नहीं, दुर्दाना भट्ट। अच्छा, लेकिन दुर्दाना भट्ट ड्यूटी का आपसे, अच्छा फिर? और अभी आईसीयू में दुर्दाना भट्ट हैं? रक्षा दुर्दाना भट्ट को तो खराश भी नहीं आई। Really? जी। अच्छा, शुक्र है, दूधी हमारी बड़ी दोस्त है। जी, वो इसलिए कि वो उस वक्त ट्रक चला रही थी। अच्छा, बुखारी साहब, हमारा एक ग्रुप है, जैसे हथौड़ा ग्रुप होता है, ये वैसा नहीं है जिसमें मैं काजी वाजिद, ज़िया मोइनुद्दीन, राहत काज़मी, साहिरा काज़मी, अरशद महमूद। वो बोले भी ना, वो कह रहे इन्ने को चौल ते उत्ते दाल पा के दे रहे। हम लोग अक्सर पहली बुरकी फंसी। 14 अगस्त को इकट्ठे सेलिब्रेट किया करते हैं। अच्छा चलो, ये ठीक। मैं अगला सवाल आपसे, एक गेट टुगेदर होता है जिसमें हम मुंह मीठा करते हैं। गेट टुगेदर उसमें अनवाओ इकसाम के खाने, ये मैं 14 अगस्त की सेलिब्रेशंस आपको बता रहा हूँ। अच्छा, गुलाब जामुन, ठीक, रसगुल्ले, ठीक है, बर्फी, जलेबियाँ, इनमें से एक चीज भी वहां पर नहीं होती क्योंकि हम सबको शुगर है। अच्छा ठीक है। हम मिलके एक दूसरे को इंसुलिन के इंजेक्शंस लगाते हैं। इससे पहले के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज हो, तो अभी तक क्या हो रहा है? आपने मुझे बात नहीं करनी। नहीं, भाई मैं आप कराची से आए, मैं खामोश रहता हूँ। बहुत काम आपने भी, चाय नीचे रखें, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। लेकिन भाई मैं सुन तो सकता हूँ, अगर चाय का कप मेरे हाथ में हो, मैं यहाँ से तो नहीं सुनता, कानों से सुनता हूँ। बहुत काम आपने भी कर लिया। अच्छा,
میں نے بھی کر لیا. اب بچوں کے لیے کچھ کرنے کی ضرورت ہے. بچوں کے لیے کام کرنا چاہیے. جی. اب آپ سمجھتے ہیں میں کر رہے ہیں. کر رہا ہوں. کسی بچے کی نیپی چینج کر دیا, کسی کے لیے فیڈر بنا دیا, اچھا ٹھیک ہے. کسی کو کوئی رو رہا ہے اسے چپ کروا دیا. یہ کام اب آپ بھی کیا کریں. جی میں آج کل ایک تصویر بنا رہا ہوں. نہیں, آپ مصور تو بہت اچھے, اس میں کوئی شک ہی نہیں. ایک تصویر میں بنا رہا ہوں. ایک ریگستان ہے, واہ اس میں ایک کشتی آ رہی ہے. ریگستان میں ریت کے اوپر ریت کے اوپر ایک کشتی آ رہی ہے. ایک ٹرک ہے, اچھا اس کے اوپر کشتی لادی ہوئی ہے. اچھا لادی ہوئی, ٹھیک ہے. خراب ہے وہ. شکر ملاح اس کو چلا رہا ہے ٹرک کے اوپر بیٹھ کے. اچھا یعنی کہ ہوا آج ہی چپو ماری جا رہے ہیں. دھوپ کی وجہ سے دھوپ کی. اس کی مت مارے گئی. اچھا وہ پاگل ہو گیا ہے. وہ کشتی چل رہی ہے, پیچھے 2 برف پوش پہاڑ ہیں. پیچھے ریگستان کے پیچھے. اچھا ٹھیک ہے. برف پوش پہاڑ. پہاڑ کی چوٹی پر دریا ہے. نہیں, بلا پہاڑ کی چوٹی پر دریا ہو سکتا ہے. بہت آپ اچھے. کی جو ریگستان تصویر- چ کشتی چل سکتی, چوٹی تے دریا نہیں ہو سکتا. پہاڑ کی چوٹی پر میں انہیں منع کیجیے, میری بات سنیں. دیکھیں بھائی, میرے بچوں, جی جی بھائی آئے ہیں. جی، ٹھیک ان کی ہے. بات ذرا پوری سن لیں, آرام سے کرتے ہیں بات. تسی سنو سارا, اسی تے 5 سال تو سن پھاوے ہو گئے ہیں. سنو ذرا. اچھا چل بخاری صاحب, جی تخلیقی کام ہے, بچے ڈسٹرب نہ کریں. ہاں صحرا ہے, اس میں ایک کشتی جا رہی ہے. ٹھیک ہے. پیچھے 2 پہاڑ ہیں برف پوش. ہاں. کشتی ٹرک پہ ہے. میں نے آپ نے کہا ہے ابھی. وہ اس وقت تھی, اب نہیں ہے. اچھا اور کشتی ٹرک تو آگے نکل گئی ہے. تصویر میں بنا رہا ہاں ہوں, ٹھیک ہے. مجھے بنانے کی. ٹھیک ہے. پہاڑ کی چوٹی پر ایک گھر ہے, یہ خالی ویران. واہ اچھا, ایک ویران گھر ہے پہاڑ کی چوٹی پر, برفانی چوٹی پر. برفانی چوٹی پر, ٹھیک ہے. ویران گھر, اور تمام فیملی ممبر صحن میں بیٹھے ہوئے. ایک بڑی دلکش خوبرو خاتون. اچھا, اس خاندان میں شادی شدہ ہے کہ کنواری ہے کہ کیا اس کا؟ ابھی آ رہا ہوں. اچھا ابھی آ رہے ہیں. یہ آ رہا ہے, باجے موجے والے نو کہا ادھر آ رہا. دلکش خوبصورت خاتون, یہ لمبے لمبے بال, ہاں ہاں بالکل گنجی. اچھا ٹھیک ہے. ان کے سامنے ایک درخت ہے. اٹھے ہی جی, اس کے ساتھ ایک جہاز بندھا ہوا ہے ہیلو. درخت کے ساتھ. واہ ہوائی جہاز کے بحری جہاز؟ صحرائی جہاز, صحرائی جہاز. دوسرا جہاز, یعنی کہ اور نشے والا بھی ایک جہاز ہوتا ہے. اچھا, وہ یعنی وہ سوٹا لگا کے وہ نیچے بندھا ہوا ہے وہ لگا. اچھا, صحرائی جہاز, صحرائی جہاز. اونٹ, اونٹ. اچھا اوکے, وہ بندھا بندھا ہوا ہے. اور اونٹ کے چاروں شیشے کالے کروائے ہوئے ہیں. بہت اچھے. کون سے شیشے ہیں اونٹ کے؟ انجن پوا لینا ہے. اونٹ کے چاروں شیشے کالے. حالانکہ گورنمنٹ نے پابندی لگا رکھی ہے, لیکن بالکل لگائیے. انہوں نے چاروں شیشے کالے کیے ہوئے. کالے. اور اونٹ کی ڈگی پہ لکھا ہے مشتاق تیارہ. مشتاق تیارہ. اونٹ کی ڈکی پہ لکھا ہوا یہ؟ جی. اس کہانی میں پیچکس چاہیے, پیچکس. ایک ٹوسٹ ہے بہت بڑا. اچھا, اس کہانی میں ایک ایک ٹوسٹ